अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जिस मौजू पे बात करना चाहती हूँ वो है अल्लाह के ख़ूबसूरत नाम यानी कि अस्माउल हुस्ना। तो अस्माउल हुस्ना आप सबको ही पता है कि अल्लाह के 99 नाम हैं और ये सब अल्लाह के सिफ़ाती नाम हैं। तो अस्माउल हुस्ना में आज हम जिस पे बात करेंगे वो सबसे पहले नाम है अल्लाह का अर्रहमान। अर्रहमान और अर्रहमान का मतलब बड़ा मेहरबान, बड़ा मेहरबान। तो आज हम अर्रहमान पे बात करेंगे और अल्लाह के सारे ही नाम बहुत खूबसूरत हैं और ये सब अल्लाह के सिफ़ाती नाम हैं। तो रहम करना, सबसे ज़्यादा रहम करना, ये सिर्फ अल्लाह की ही सिफ़त है। अल्लाह ने अपनी सिफ़ात में से ज़रा सा कोई ज़र्रा या इसको कहना चाहिए कोई हल्का सा छींटा जो है वो हल्की सी कोई ड्रॉप जो है वो इंसानों में डाल दिया और उस पर हल्का सा जैसे कहते हैं ना पानी का हमने छींटा दे दिया। तो वो अल्लाह ताला ने हर इंसान पे थोड़ा थोड़ा डाला है। तो आप देखें बहुत सारे लोग भी बहुत मेहरबान होते हैं, बहुत रहम करने वाले होते हैं। मकसद क्या, बहुत ज़्यादा लोगों के साथ अच्छा मामला करते हैं, माफ़ कर देते हैं, लोगों की मदद करते हैं, है ना। तो आप कहते हैं ना ये बंदा बहुत रहम दिल है, ये दूसरे का दुख नहीं देख सकता, यार की मदद करता है ना। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये अल्लाह ने ही बंदों में थोड़ी थोड़ी सी ये सिफ़ात डाल दी है, बहुत मामूली ज़रा सी। तो जब एक बंदा हम कहते हैं कि ये शख्स बहुत रहम करता है, ये दूसरों की मदद करता है, ये किसी की आँख में आंसू नहीं देख सकता, ये इतना सदका खैरात करता है, ये ज़बान का बहुत अच्छा है, ये बहुत हमदर्द है, बात करते ना किसी के लिए भी कोई अच्छा शख्स हो। तो अभी बताइए वो रब जिसकी ये सिफ़त है अर्रहमान, वो कितना बड़ा रहम करने वाला है, वो कितना बड़ा मेहरबान होगा। बेशक वो सबसे ज़्यादा मेहरबान है, बहुत बड़ा मेहरबान। हम पढ़ते ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। तो बड़ा मेहरबान की जब हम बात करते हैं तो ये अल्लाह के लिए है ये सिफ़त, ठीक है। और अल्लाह ताला ने अपने बंदों को क्या कहा कि मैं तुम पे रहम करता हूँ, मैं बड़ा मेहरबान हूँ, तुम भी अपने मामलात में दूसरों के साथ रहम का मामला रखा करो। हम लोग क्या चाहिए, हम लोगों पे दूसरों के लिए हम लोग अब रहम का मामला करें। किसी से कोई गलती हो गई, ख़ता हो गई, या किसी ने कोई हमारा हक़ मार लिया, या किसी ने हमसे बदतमीज़ी कर ली, या किसी ने हमारे लिए कुछ गलत अल्फाज इस्तेमाल कर दिए, तो हमें क्या चाहिए कि हम उसे माफ़ कर दें। और देखिए हम भी इंसान हैं, हमसे भी ख़ता हो जाती है, गलती हो जाती है, गुनाह हो जाते हैं। तो हम लोग क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि अल्लाह हमें माफ़ कर दे, है ना, अल्लाह हम पे रहम करें। हम बड़े से बड़ा भी गुनाह करें तो हम ये नहीं चाहेंगे कभी भी कि हमें सज़ा मिले, हम हमेशा चाहेंगे कि अल्लाह हमें माफ़ कर दे, हमारी ख़ताओं को माफ़ कर दे, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ करे। चाहे हम बहुत बड़ा गुनाह भी करेंगे तो हम अल्लाह से उम्मीद करेंगे अल्लाह हमें माफ़ कर दे, अल्लाह पे रहम करे। तो इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी शान क्या थी, रहमतुल लिल आलमीन थे। हमारे नबी रहम करने वाले थे और तमाम आलम के लिए रहम करने वाले बनाकर भेजे गए थे। वो तमाम आलम के लिए रहमतुल लिल आलमीन थे। सिर्फ हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल मुस्लिमीन नहीं थे कि हम ये कहें कि सिर्फ मुसलमानों पर रहम करने वाले, नहीं, सारे आलम के लिए रहमत बनाकर भेजे गए थे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहम का ही जज्बा था और रहमत का ही जज्बा था कि जोग दर जोग जो है वो लोग जो है वो इस दायरे इस्लाम में दाखिल होने लगे, क्योंकि हमारे नबी मुसलमान तो मुसलमान, काफिर और मुश्रिकीन के साथ भी मामला अच्छा करते थे। अगर वो कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचा रहे या दीन के ख़िलाफ़ नहीं जा रहे, हमारे नबी तो उनसे भी झगड़ा नहीं करते थे, उनको भी कोई गज़ब नहीं पहुंचाते थे, उनको भी माफ़ कर दिया करते थे। जैसे कि हज़रत वो उनका क़िस्सा है हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का, कि वो उनको हिंदा नामी औरत ने उनका कलेजा निकाल लिया था, ठीक है ना, वो शहीद हो गए थे और काट के उनका दिल निकाल लिया था। और कितना जुल्म किया था उस औरत ने उनके साथ, जबकि वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत चहीते चचा थे, हुज़ूर उनसे बहुत मोहब्बत करते थे। और फिर उस हुज़ूर की इस वक्त क्या कैफियत होगी कि जब उनके इतने चहीते चचा को शहीद कर दिया और एक औरत ने इस तरह से उनके साथ सलूक किया। लेकिन वो औरत जब माफ़ी मांगने आई, बाद में जब वो उसको शर्मिंदा हुई, मुसलमान हुए, उसने हुज़ूर से माफ़ी मांगी,
تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معاف فرما دیا اللہ کے لیے. لیکن انسان ہونے کے ناطے ظاہر ہے انسان کی فیلنگس تو ہوتی ہیں نا. اگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت کے اعلیٰ درجے پہ، کیونکہ اللہ رحمان ہے، اس نے اپنی رحمت بندوں میں ڈالی، اور نبی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے محبوب بندے، ان میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے یہ صفت ڈالی، تو انہوں نے اس عورت کو معاف کر دیا. کس کی وجہ سے؟ اللہ کے لیے. بدلہ نہیں لیا، حالانکہ لے سکتے تھے نا، اس وقت تو پاور میں تھے. تو اس طرح کے آپ کو بے شمار واقعات ملیں گے نبی کی زندگی سے. اللہ تعالیٰ رحمان ہے، کرم کرنے والا، رحم کرنے والا ہے. اللہ کی صفت کو ہمیشہ یاد رکھیں اور اپنے رویوں کو نرم کیجیے، اپنے معاملات کو سدھاریے، لوگوں کو معاف کرنا سیکھیے، اپنے اندر مہربانی والا جذبہ پیدا کیجیے. جب ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم پہ رحم کرے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ کی مخلوق پر رحم کریں. اللہ کی مخلوق پر رحم کریں گے، اللہ ہم سے محبت کرے گا، اللہ ہم پہ رحم کرے گا. اسی طریقے سے ایک واقعہ ہے کہ ایک بزرگ ہوتے ہیں اور وہ جو ہے وہ خواب میں دیکھتے ہیں، بہت نیک بہت اچھے بزرگ ہوتے ہیں. وہ خواب میں دیکھتے ہیں کہ ایک جگہ پہ بہت کوئی فرشتہ بیٹھا ہوا ہے اور بہت ہی نور نور ہے، بہت روشنی، ٹھنڈی ٹھنڈی سی روشنی ہے، خاموشی ہے، اور وہ کچھ لکھ رہا ہے. تو وہ اس کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں میں فرشتہ ہوں اور میں ایک لسٹ تیار کر رہا ہوں، میں لوگوں کے نام لکھ رہا ہوں. تو پوچھتے ہیں آپ کس کا نام لکھ رہے ہیں؟ تو وہ فرشتہ کہتے ہیں کہ میں ان لوگوں کا نام لکھ رہا ہوں جو اللہ سے محبت کرتے ہیں. تو بزرگ کہتے ہیں کہ اچھا دیکھیے اس میں میرا نام بھی ہے. تو وہ فرشتہ لسٹ دیکھتا ہے اور کہتے ہیں نہیں، اس میں آپ کا نام تو موجود نہیں ہے. تو وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں اور بہت وہ ہو جاتے ہیں کہ میں تو اتنا عبادت کرتا ہوں، میں اللہ کے مطلب احکام کے خلاف نہیں جاتا، لیکن اس میں میرا نام نہیں ہے. خیر، بڑا اداس ہو جاتے ہیں، وہ بہت دعائیں کرتے ہیں، روتے ہیں. پھر دوسرے دن پھر اسی طرح ہوتا ہے کہ وہ خواب دیکھتے ہیں، خواب میں وہ دیکھتے ہیں کہ پھر وہی اسی طریقے کا ماحول ہے کہ بہت روشنی ہو رہی ہے اور سناٹا ہے اور نور ایسے ہر طرف پھیلا ہوا ہے اور فرشتہ بیٹھا ہوا کچھ لکھ رہا ہے. تو وہ پھر اس کے پاس جاتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ بھئی آپ کون ہیں؟ وہ کہتے ہیں میں فرشتہ ہوں. کہتے ہیں اچھا آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں، فرشتہ کہتا ہے کہ میں نام لکھ رہا ہوں ان لوگوں کا جن سے اللہ محبت کرتا ہے. تو وہ کہتے ہیں اچھا تو آپ دیکھیں اس لسٹ میں میرا نام ہے. تو وہ فرشتہ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں ہاں اس لسٹ میں تو آپ کا نام موجود ہے اور آپ کا نام اس لسٹ میں سب سے اوپر ہے اور آپ کا نام لکھا ہوا ہے اس لسٹ میں. تو وہ بڑا حیران بھی ہوتے ہیں، بہت خوش بھی ہوتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں یہ کون سی لسٹ ہے؟ تو فرشتہ بتاتا ہے کہ اس میں ان لوگوں کے نام ہیں جن سے اللہ محبت کرتا ہے. سمجھے؟ پہلی لسٹ کون سی تھی؟ وہ جو انسان اللہ سے محبت کرتے ہیں بندے. لیکن دوسری لسٹ کون سی تھی؟ وہ جس سے اللہ محبت کرتا ہے. تو بہت خوش ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ ان میں کیا تھی ان بزرگ میں صفت کہ وہ اللہ کی مخلوق سے محبت کرتے تھے. تو جو اللہ کی مخلوق سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے. تو فرشتے نے بتایا کہ جو اللہ کی مخلوق سے محبت کرتے ہیں اللہ ان سے محبت کرتا ہے. تو اس لسٹ میں آپ کا نام موجود ہے. اور بزرگ بہت نیک تھے، بہت اللہ کی مخلوق پہ مہربان تھے اور بہت محبت کرنے والے انسان تھے. تو دیکھیں اس طرح کے واقعات، اس طرح کی روایات، اس طرح کی چیزیں ہمیں بتائی جاتی ہیں. ہمارا دین جو ہے وہ ایک بہت اچھا دین ہے. دین اسلام ہمیشہ امن، سلامتی اور بھلائی کی بات کرتا ہے ساری دنیا کے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے، تمام انسانوں کے لیے. تو اللہ کی صفت ہے کہ بڑا مہربان الرحمن. تو آج ہم نے اس پہ تھوڑی سی بات کی ہے، ورنہ یہ ٹاپک ایسا ہے کہ اس پہ تو کئی ویڈیوز بن سکتی ہیں. لیکن یہ کہ اللہ کا جو نام ہے الرحمن، اور یہ بھی مطلب الرحمن بولا کریں. الرحمن رحمان بھی ہے، ٹھیک ہے، ہم بول سکتے ہیں، ہم لوگ اردو بولتے ہیں. یہ اگر عربی میں آپ اس کو بولیں گے تو الرحمن بولیں گے، ٹھیک ہے، بڑا مہربان. چلیں اب میں اجازت چاہتی ہوں، اپنا بڑا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.